पंजाब हुकूमत की मेहरबानी से एक दफ़ा फिर जो है पंजाब के अंदर बेरोज़गारी का जो बहरान है वो ज़ोर पकड़ने वाला है, क्योंकि पंजाब हुकूमत जो है वो जनाब रोज़गार में इजाफा करने की बजाय जो पंजाब की गरीब आवाम है जनाब उसका जो रोज़गार है वो थाने पर तुली हुई है कि किसी ना किसी तरीके से जो पंजाब की आवाम है वो जनाब उसके लिए रोज़गार के मौके पैदा करने की बजाय जो है वो जनाब उस पंजाब के अंदर बेरोज़गारी में जो है वो इजाफा किया जा रहा है। जिस तरह लाहौर के अंदर चिंची जो रक्शे थे उनको बंद किया गया है, इसी तरह जनाब लाहौर के अलावा पंजाब के जो दीगर अजला हैं छोटे बड़े उसमें भी पंजाब हुकूमत जो है वो जनाब चिंची रक्शे जो हैं वो जनाब उसको बंद करने जा रही है, जिसकी वजह से बेरोजगारी के अंदर जो है वो बहुत इजाफा होगा और लाखों अफराद जो है उनका जनाब बेरोजगार होने का खदशा है, उनको बेरोजगार होने का डर है। और अगर चिंची रक्शे पंजाब हुकूमत बंद करती है तो इसमें जो छोटे तबके के लोग हैं उनको जनाब ट्रांसपोर्ट के हवाले से बहुत ही मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। पंजाब हुकूमत ने ग्रीन बस जो है वो चलाई है, लेकिन ग्रीन बस के चलने से जो इस वक्त पंजाब की आवाम है उनको जो मसाइल का सामना है, खैर ये पंजाब हुकूमत नहीं जानती कि बहुत बड़े बड़े अजला जो हैं उनको चंद एक जो ग्रीन बसें हैं वो मुहैया की गई हैं। अगर आप अड्डों पे जाके देखें जहां पर जो पंजाब हुकूमत है या मुतलका अजला है जहां पर ग्रीन बस को चलाया गया है, जहां पर ग्रीन बस के स्टॉप जो है पॉइंट बनाए गए हैं जो उनके लिए यहाँ पर जो वहां पर जो मुसाफिर हजरात के लिए पॉइंट बनाए गए हैं उनके लिए जनाब बंदोबस्त किया गया है ताकि वो जनाब ग्रीन बस की जो हुकूमत ने ग्रीन बस जैसे मंसूबे को शुरू किया उससे फायदा उठा सकें। लेकिन मैंने अक्सर पॉइंट जो हैं जो ग्रीन बस के बनाए गए हैं मैंने पॉइंटों पर देखा है कि अवाम के अंदर जो है वो जनाब बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े के जो कहानियां हैं सामने आ रही हैं, जो अवाम के अंदर या अवाम के अंदर माहौल पैदा किया गया ग्रीन बस को चलाकर, तो जनाब ये अवाम के लिए बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि बड़े बड़े शहरों में जो है वो चंद एक ग्रीन बसें चलाई गई हैं और जनाब चिंची जो रक्शे हैं अवाम उसको बंद करने जा रही है, जिससे जो है वो बेरोजगारी में इजाफा होगा और लाखों जो लोग हैं वो जनाब बेरोजगार हो जाएंगे। इसके अलावा जो पंजाब हुकूमत है उसने पहले ही जो छोटे छोटे अदारे हैं वो ख़त्म कर दिए हैं और उन छोटे अदारों में जो लोग थे वो जनाब बेरोजगार हो चुके हैं। उसके अलावा जो पंजाब हुकूमत है उसकी पॉलिसियां 2-3 पॉलिसियां, मैं ये नहीं कहता कि पंजाब हुकूमत की जितनी भी पॉलिसियां हैं वो सब की सब बेकार हैं, वो सब की सब अच्छी नहीं है, अवाम के लिए वो मुखालिफ है। जो मरीम नवाज है सीएम मरीम नवाज उसने 2-3 पॉलिसियां जो शुरू की थी पंजाब के अवाम के लिए वो बहुत अच्छी थी, जैसे कि नशे के खिलाफ थी, चोरी डकैती के खिलाफ थी और जनाब उसके अलावा और छोटी मोटी जो उन्होंने स्कीमों का ऐलान किया था तो वो जनाब उनमें चंद एक स्कीमें जो थी वो ठीक भी थी, अवाम के लिए जो थी वो अच्छी साबित हुई है। लेकिन इसके अलावा जो चिंची रक्शों के खिलाफ जो पंजाब हुकूमत इकदामात जो है वो उठाने जा रही है, ये इससे जनाब जो बेरोजगारी है उसका बहरान पैदा होगा और जो पंजाब की अवाम है लाखों अफराद जो है जिनका रोजगार इस चिंची रक्शे से वाबस्ता है जनाब वो बेरोजगार हो जाएंगे। और पहले ही पाकिस्तान के अंदर महंगाई है, बेरोजगारी है, गुर्बत है, लोग गुर्बत की लकीर से बहुत नीचे चले गए हैं, इसलिए पंजाब हुकूमत को चाहिए कि चिंची रक्शों पर पाबंदी लगाने की बजाय कोई और मंसूबा जो है वो पहले जो लोग चिंची रिक्शा चलाकर अपने घरों का अपने बच्चों का जो है पेट पालते हैं, घर का चूल्हा चलाते हैं, पहले जिनके पास चिंची रिक्शा है अगर उनके रिक्शे बंद करवाने हैं तो पहले उनके लिए कोई मंसूबा शुरू किया जाए
تاکہ پہلے اس منصوبے پر عمل درآمد کیا جائے اور پھر وہ جو جناب جن کا روزگار اس چینچی رکشے کی وجہ سے چل رہا ہے بعد میں ان سے چینچی رکشہ جو ہے وہ لیا جائے. اس سے جناب جو بے روزگار ہونے والے لوگ ہیں، عوام ہیں، ان کو فائدہ ہوگا اور ان کے گھروں کے جو چولہے چل رہے ہیں ان کو چلانے میں ان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ پیدا نہیں ہوں گی. اس کے علاوہ جو پنجاب حکومت ہے اس نے جو چینی کا معاملہ ہے اس پر ابھی تک کنٹرول نہیں کیا، مہنگائی کے معاملے میں ابھی تک کنٹرول نہیں کیا، آٹے کے معاملے میں ابھی تک کنٹرول نہیں کیا، چینی کے معاملے میں پنجاب حکومت بالکل جو ہے وہ ناکام رہی ہے. کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر جناب جو آٹا ہے یا جو چینی ہے اس کا ریٹ برابر ہو. چینی آپ حکومت نے تو 173 175 روپے کلو کے حساب سے اعلان کیا ہے، لیکن کوئی بھی ایسا دکاندار جو ہے، کوئی بھی ایسا تاجر جو ہے وہ جناب پنجاب حکومت کے ریٹ کے مطابق چینی کو فروخت نہیں کر رہا. میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب حکومت جو ہے چینی کا ریٹ برابر کرنے میں بالکل ناکام رہی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی عوام جو ہے، خاص کر پنجاب کی عوام جو ہے، اس کو چینی کی قیمتوں میں جو ہے وہ جناب بہت حد تک مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. پرائس کنٹرول آفیسر جو ہے وہ جناب پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ بیوروکریٹس جو ہیں، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ وفاقی ادارے ہوں، پنجاب کے ادارے ہوں، جو ان کے اندر پرائس کنٹرول آفیسر بیٹھے ہیں یا دوسرے اداروں کے لوگ بیٹھے ہیں، وہ سمجھ لیں کہ وہ اس وقت فرعون ہیں، وہ سانپ ہے، دو منہ سانپ ہیں. وہ جناب ان بڑے بڑے جو مافیا ہے، جو تاجر حضرات ہیں، ان سے رشوت لیتے ہیں اور جناب چپ کی نیند تان کر وہ جناب اپنے دفتروں میں، اپنے اداروں میں سو رہے ہیں. ان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ جو پنجاب کی عوام ہے ان کو کیا کیا مشکلات کا سامنا ہے. بس سوشل میڈیا کی حد تک اگر کوئی ان اداروں میں بیٹھا بیوروکریٹس اگر کوئی 1 2 3 دن کی ایکٹیویٹی کرتا ہے، اے سی ہو یا ڈی سی ہو یا جو بھی ہو، تو جناب وہ سوشل میڈیا پہ چند پکیں لیتا ہے، 2-3 منٹ کی ویڈیو بناتا ہے اور وہ سوشل میڈیا میں ڈالتا ہے تاکہ حکومت کے معاملے میں علم میں رہے. حکومت یہ جو معاملہ ہے یہ زیادہ جو ہے اوپر لانے میں جو ہے وہ ناکام رہے. اس لیے پنجاب حکومت کو یہ سوچنا ہوگا کہ اگر چینچی رکشوں کو بند کیا جاتا ہے تو اس کا جو نقصان ہے وہ جناب پنجاب حکومت کو ہوگا اور پنجاب حکومت کی عوام جو ہے، جو لوگ ہیں لاکھوں کی تعداد میں جو جناب وہ بے روزگار ہو جائیں گے، جن کے گھر کا چولہا جو ہے ان چینچی رکشوں کی وجہ سے چلتا ہے. اس لیے پنجاب حکومت کو ان کے متبادل جو ہے کوئی نہ کوئی ایسا منصوبہ شروع کرنا ہوگا جس کے شروع کرنے سے جو پنجاب کی عوام ہے اس کے گھروں کے جو چولہے ہیں وہ جناب چولہے جو ہیں وہ نہ بجھ سکیں اور پنجاب حکومت کی عوام جو ہے پہلے جو بے روزگاری، مہنگائی اور غربت کی چکی میں پس رہی ہے، تاکہ مزید جو ہے وہ بے روزگاری پیدا نہ ہو.